अल्लाह फरमाई वमन यासिल्लाह व रसूलहू, सोचे नाफरमानी कई द अल्लाह और रसूल दागा जैसे कि नाफरमानी सी जे मिरास सही न तकसीम है खैरातुना मेरातुना कई बे खलक कोई खफा खलक वदारा पछे खबरी कई कुटेब में उस वजई हो शर मुताबिक कार ने कई। अल्लाह फरमाई व यतअद्दा हुदूदहू, दा अल्लाह दो हुदूद पाबंदी ने कई तजावुज ने कई। अल्लाह की कमीलू तिलक हुदूदुल्लाह, दा जमा बाउंड्री दा दे नमक के कदम के न दे। अल्लाह फरमाई व यतअद्दा हुदूदहू, दे दागे बाउंड्री नमक की तीरशी बाउंड्री ना मख की तीरशी या लूर ला ज़विला सवर ने की या यो ज़विला ज़्यादा वर की या अड़ो वर ने की या चाला कम वर की, नो देते वेले की हुदूद से तजावुज करना, कानून को पामाल करना। अल्लाह फरमाई दासी सड़ी द पारा यानी दा जमन द पारा, जमन तासो द पारा, दासी सड़ी द पारा ना दा जमन तासो द पारा, चा द पारा तोलो आए चा द पारा दा जमन तासो द पारा, चा चिनरी वीनी दा दा पखदा अल्लाह ने रीगी ना तोल दा करार होके चले चा द पारा जमन तासो द पारा, चे नहीं मनु दा जमन तासो द पारा है। गोरा दा मंग दा जहन्नम जहन्नम को कन तास बजड़े के वे जदी तो चट अंग्रेजान दी दा वजह तो खुदा सिर्फ अगोले पैदा करी ना ना खुदा रस्ती बमा उताम वाला वरजू चे अमलम ठीक नहीं दा माने कने चे गुनाहगार ब जहन्नम तजी कने माने ता सुजड़ के वे चे जहन्नम खालिस द शियो द काफिरो और द हिंदुआनो द सिकानो और आगा द ईसायानो द पारा पैदा करे रे हाय हाय देर जबरदस्त खूब लीदले रे खूब शर्ते का शर्मिंदे ताबीर शी दा सोच वने के ख्याल किम चरता रानी शीदा। अल्लाह फरमाई वमन यासिल्लाह व रसूलहू, चाचे ना फरमानी उकड़ा अल्लाह और रसूल व यतअद्दा हुदूदहू, तजावुज हो कदागद हुदूदना बाउंड्री क्रॉस करा, युदखिलहु नारा, दाखिल ब की अल्लाह गलरा वोरता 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 नार सतवई दासे वनवाए जी गोरा चरता खैरात बे कड़ी दा नार बचरता खैरात तवई या बस कात बिना ना युदखिल हो नारा युदखिल हो नारा सुरवोर खैरात गुमानम पेरानिशी युदखिल हो नारन, दाखिल बई की और खालिदन फीहा, हमेशा बजहनम की दारे चार पार वे युहा का सड़े रे चागा लूरला खोरला खजला मिरास वर्ण की मनी ये खोर कई ना असड़े बजानम तजीफ हमेशा बजानम की नहीं युवा का सड़े वे चागा ये मरा जा निष्ठा ना सोकवर कई मनी ना नुचे कमी न मनी ना। अल्लाह फरमाई खालिदन फीहा, हमेशा बजहनम की। और नन सवाद मुसलमान मामला अगर चे पखली न दी खो मामला दा से दा ची नहीं मनी, मामला दा से दा ची नहीं मनी, मनल हो देता न वही मनल हो देता न वही लेकर कम न मना मंग कहू। अल्लाह फरमाई वलहू अज़ाबुम मुहीन, सिर्फ जहन्नम के बाज़ाब नहीं बल्कि मुहीनुन शर्म उनके आज़ाब वही वाला से वही शर्म उनके मुहीन इहानत देने वाली आग, इहानत देने वाला आज़ाब, स्पकवाली वाला आज़ाब, स्पकवाली आज़ाब पे जन खुदा लेंगे अल्लाह रे मंगता न खई अल्लाह रे मंगता सुते न बच की खुपा अमल सर गोरे वच का करना चितो मंग बदासी को हम दासे दिमाग तो मुफ्ती से पदवा में खुदे बच की ना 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 खुदे ने पा अमल मंग बच की दास से अमल दे खुदे मंग लड़ा की चिते ना बच वो एक है कन अमीन पे वाय का नवाय हुआ एम इंशाल्लाह वर्जे बो कने वयम वर्जे याद साथे अल्लाह फैसला चलदा टोल उमर महप्रदी हक न खवाडली दा मसला द मिरास मा इरादा व जबे कौम और दा खज सर द जुल्म व द ज्यादती देख मा महकम खबर करे वा द बीवी के हुकूक के मा तकरीबन मुफस्सल दा बयान करे खुदा मसला पाते वालो मिरास अल्लाह जल्ल जलालहू दा ढेर प वजाहत सर बयान करेला चे गोरा खजी नहीं खजे दीन मिरास में जोड़ावे तासु दा मवा चे दा खजे अल्लाह फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यहिल्लु लकुम अन तरिसुन निसा करहा, द खजो प जबरदस्ते बांधे वारिसान म जोड़े गए चे दा जमा दा बस दा सोक नशी कवले गजुना पे मकवात ता सर दागी मोहब्बत निष्ठा वी पलेला हर सड़े मैन दे सख्त दा सरी चे लेलाम पछा मैंने पलेला हर सड़े मैन दे सख्त दा सड़ी दे चे लेलाम पछा मैंने
تا خو بخوخی خو کتیم خوخوی. اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اے مسلمانانو لا یحل لکم جائز ندیستاسو دا پارا انترسو النساء کر رہا زبردستے باندے چھ دا خز وارثان جوڑ شے چھ دا مالا میراث کے پاتے دا با زمائی دا دے دولت بم زمائی دا با زما دا و خامخا چھ ما نکئی نو بس دے با امدا سی زڑی گی چھ ما نکئی دنیا جنکے ترو زمنو کی نولی دی دا سی دا کنا دا دنیا جنکے ترو زمنو کی نولی دی چھ ما نکئی نو امدا سے بزارے گی بس آغا زرشی امدا سے اللہ بتا سنی سی اور ما دے اللہ در سر زکا اننی سی زستاسو دا قوم مولایا مکیریشی مام در سر اننی سی خو ما دے در سر اللہ زکا اننی سی چھ ما یو خبر پریخی ندا چھ ما لرازی و ما تاسو بیان کری دی زدا سی دیر غٹ مولا نیما خو چھ سر لرا تلو آغا میں بیان کری دی چھ سمی یاد ہوا آغا میں در طویلی دی چھ سر لرازی مخیلا مخیتا بیاناوم نو ما دے در سر اللہ اننی سی اور تاسو دے اللہ پا عمل باند اخلاص کی تاسو دے اللہ دے تاسو دا عمل توفیق در کی خو عمل با کچری دے یو سڑی وعدن نہیں اور تو ورطا پا دے جمع سر دعاو کے و دا سر نا ٹوپے مخکتا کے چی دعا ورطاو کے چی اللہ والا زامن ورکے نو ور بے کی اور دے چی خزئی بیا والا دعا کئی خو آغا خزل نزدیکی گی نا بے بے وشی نکی گی نیاد ساتے پتش دعاگانو یا اللہ توفیق ورکے توفیق پا دی توفیقونا نملاوے گی عظم و ارادو کے دنن نباد چی انشاءاللہ یو کوٹا میرا آگے کی بزا حصہ لور لور قوم یو پٹے میں خور لور لور حصہ ور قوم دمرا جائداد دمرا دولت تے والا ور قوم بے او میراث تقسیم کا کوٹا دیا کوٹے باندے شری تقسیم ہو لگا سمرا حصہ دے جنے رسیدا آگے تاوائے چی داستا حصہ دا وہ اس کا آگا پر زامندے باندے تا تاوئی چی ما تردی قیمت راکا بس ٹھیک تے مثال یو جرب پٹے دے دے یا کوٹا دے دا آگے کے استاد لور بالفرض یو کنال رسی یا نیم جرب رسی یا سمرائی چی رسی ستا خور دا یا سوکتا دا پلار جائداد دے دا پاتے دے آگے تا ہوا ہے چی استاد یو کنال زمکہ دا 1,00,000 روپے قیمت لری دا زمکہ جدا کئے دیوال کئے امزدہ تا تیارم شریح حق دے دے کسا تنگے گم و کسا ازادے گم اور کسا دے نقد پیسے میں آخلے شرم کے بینر آوالے زور بغیرت نوار والے ہو کسا شرم دا وجنا اور غیرت کے دیرا واسطہ چل ول دے والا لام دے کہ اجازت واغست شریعت کیا گا اجازت معتبر نہ دے لا يحل مال امرئ الا بطيب نفسه پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ ہیچ مسلمان مال بطیب خاطر نہ علاوہ اور کول جائز نبی نو لہذا چل ول خلق ول ورزی کنا یہ رت زمنگا خورے او مشر خورے تمنگا مور پشان پاتے تا من سر ډېری خګړی کړی دی اور دا اخوا دے خو خځه ډېری کمکلی دی نا اورورا تانا ممنگ سغوڑو نا خدای رستی کا پدیر خدای پریم چل خدای آگے سراؤ کو اللہ دے نپریم نو دا تلک حدود اللہ ہے دا اللہ باؤنڈری دی دا فرضی مسئلہ دا قطعی مسئلہ دا دا خزو دا میراث لہذا عظم ہو کے چنن نبات بداکار کو لسنا پورتا کے چی سوک دا مسئلہ با انشاءاللہ عملی کوئے دا بار سہن والا نمانے کسنگا تول پورتا کے لسنا دیرو کسانو ندی پورتا کری شاباش واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دا غفلت بخوب دی بیدار نشوی یو ساعت پسنا